अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, वेलकम टू डेली सक्सेस बाय के। इस वीडियो के अंदर आज हमने पढ़ना है हाउस ऑफ लॉर्ड्स एंड हाउस ऑफ कॉमन्स। ठीक है, इसके लिहाज से सवाल आता है। अब आपने यहीं से शुरू नहीं कर देना। जब अगर ये पेपर में सवाल आता है तो पहले इंट्रो आपने लिखना है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, फिर आपने यूके कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बताना है, थोड़े से इसके फीचर्स को आपने पैराग्राफ्स के फॉर्म के अंदर लिख के वही इसका एक इंट्रो बन जाता है। और वो इंट्रो लिखने के बाद आप आएंगे फिर बाइकैमलरिज्म पे, जिस पे हमने फीचर्स के अंदर पढ़ चुके हैं ना, ये कि दो हाउसेज हैं, दो चैम्बर्स हैं, एक अपर चैम्बर एक लोअर चैम्बर, हाउस ऑफ कॉमन और हाउस ऑफ लॉर्ड्स। ठीक है, तो वो आपने सारी चीज़ें बता के फिर इसकी तरफ आना है, हाउस ऑफ लॉर्ड्स एंड हाउस ऑफ कॉमन्स की तरफ। डायरेक्टली इधर छलांग नहीं लगा देनी है। ठीक है, सवाल को मुंह मथा देना है। सबसे पहली चीज़ आपके पास आ जाता है जी इंट्रो। ठीक है, इंट्रो के अंदर हमने डेफिनेशन देखनी है, रोल देखना है, ठीक है, हाउस ऑफ कॉमन्स का। देन आपके पास कंपोजिशन एंड मेंबरशिप आ जाएगी, जिसके अंदर हम नंबर ऑफ एमपीज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ठीक है, और उनकी रिप्रेजेंटेटिव नेचर और इलेक्शन प्रोसेस। यानी इंट्रो देखेंगे, कंपोजिशन देखेंगे, फिर उसका लेजिस्लेटिव रोल देखेंगे। ठीक है, देन हम देखेंगे ओवरसाइट एंड अकाउंटेबिलिटी। ठीक है, आपका क्या क्या चीज़ें होगी, इंट्रो, कंपोजिशन, लेजिस्लेटिव रोल और ओवरसाइट एंड अकाउंटेबिलिटी। ठीक है, फिर उसके बाद आप ये एक दोनों के अंदर सिमिलर हेडिंग होगी, हाउस ऑफ लॉर्ड और हाउस ऑफ कॉमन के अंदर, कि आपने दोनों का रिलेशनशिप देखना है। अब हम हाउस ऑफ कॉमन का रिलेशनशिप देखेंगे विद द हाउस ऑफ लॉर्ड। ठीक है, सेम इसी तरह हमने हाउस ऑफ लॉर्ड का देखना है। ठीक है, एडवाइजरी रोल। अब हम बिल्कुल वीडियो स्टार्ट करते हैं ताकि वीडियो ज़रूरत से ज़्यादा लंबी ना हो। सबसे पहली चीज़ है जी इंट्रो। इंट्रो जो है वो हमने पहले भी पढ़ा है कि दो चैम्बर्स हैं। ठीक है, यूके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक तो है हाउस ऑफ कॉमन और एक हाउस ऑफ लॉर्ड। और अभी हम देख रहे हैं हाउस ऑफ कॉमन। हाउस ऑफ कॉमन बेसिकली एक लोअर चैम्बर है और ये मोस्टली रोल इसका क्या होता है, इसका रोल होता है लॉ बनाने के अंदर। ठीक है, लॉ बनाएंगे, लेजिस्लेटिव प्रोसेस के अंदर होगा। ठीक है, और फिर उसके बाद ये लोगों की इंटरेस्ट और कंसर्न शो करेंगे इलेक्टोरेट के थ्रू। ठीक है, कंपोजिशन की बात आ जाएंगी, मतलब यहाँ पे आपने यही चीज़ें लिखनी है जो आपको इंट्रो में मैंने बता दी है कि ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और ये इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल है यूके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। हाउस ऑफ कॉमन दो चैम्बर्स में से एक चैम्बर है, ये लोअर चैम्बर है, अपना बहुत फंडामेंटल रोल प्ले करता है लेजिस्लेटिव प्रोसेस के अंदर। ठीक है, यूके में कॉन्स्टिट्यूशन। अब हम देखते हैं कंपोजिशन एंड मेंबरशिप। नंबर ऑफ़ एमपीज़ अगर हम देखें तो टोटल जो सीटें होती हैं ना हाउस ऑफ कॉमन्स की, वो 650 होती हैं। ठीक है, और हर जो भी मेंबर होता है वो अपने ही इलाके को, जियोग्राफिकल एरिया को वो रिप्रेजेंट कर रहा होता है कि उनकी क्या इंटरेस्ट है। जैसे इंग्लैंड हो सकता है, स्कॉटलैंड हो सकता है, वेल्स हो सकता है, नॉर्दर्न आयरलैंड हो सकता है। रिप्रेजेंटेटिव नेचर की अगर हम बात करें तो MPs आर इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हु सर्व द इंटरेस्ट ऑफ देयर कॉन्स्टिट्यूएंट्स इन पार्लियामेंट। यानी उन्होंने क्या करना है, उन्होंने अपने इलाके के लोगों की जो भी रुझान है, जो इंटरेस्ट हैं, उनको शो करना है। ठीक है, इलेक्टोरल प्रोसेस किस तरह की इनके इलेक्शंस होते हैं हर 5 साल के बाद, और वहाँ से फिर वो लोग सेलेक्ट किए जाते हैं हाउस ऑफ कॉमन के लिए। ठीक है, ये आपका था हाउस ऑफ कॉमन का। अब हम देखेंगे इसका लेजिस्लेटिव रोल। हमने इंट्रो भी देख लिया, हमने कंपोजिशन भी देख ली, अब हमने इसका लेजिस्लेटिव रोल देखना है। लेजिस्लेटिव रोल की हेडिंग दीजिए और वहाँ पे इस तरह से आप यहाँ पे जिस तरह लेजिस्लेटिव रोल है, इस तरह से आप इसके 3 रोल्स को लिखिए। ये होते हैं आपके शॉर्ट नोट्स, इस तरह आपके शॉर्ट नोट्स बनते हैं। लॉ मेकिंग एक तो इनका प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि वो प्रपोज करेंगे लॉ, उनके ऊपर डिबेटिंग होगी और लेजिस्लेशन बिल्स पास करेंगे। ठीक है, फिर उसके बाद मोस्ट बिल, ज़्यादातर जो बिल्स होते हैं वो हाउस ऑफ कॉमन में इनिशिएट होते हैं। ठीक है, गवर्नमेंट मिनिस्टर भी वो दे सकते हैं, कोई प्राइवेट मेंबर भी दे सकता है। फिर जब बिल बन जाता है तो फिर आगे प्रॉपर डिबेट्स होती हैं। ठीक है, ताकि उनकी तफ्तीश की जा सके हाउस ऑफ कॉमन के अंदर ही, यानी उसके लिए उसकी रीडिंग्स की जाती हैं, कमेटी की स्टेजेस बिठाई जाती हैं, फाइनल वोट्स दिए जाते हैं, और जब ये बिल्कुल स्टेजेस के अंदर गुजरता है तो फिर एंड पर हाउस ऑफ लॉर्ड में जाता है ताकि उन्हें रॉयल असेंट मिल सके। और फिर जब रॉयल असेंट मिलती है फिर जाके वो एक बिल लॉ बनता है। ठीक है, अब हम देख रहे हैं ओवरसाइट एंड अकाउंटेबिलिटी।
پہلے ڈبیٹس ہوتے ہیں، ایم پیز جو ہوتے ہیں وہ کوشچنس کرتے ہیں، جب آپ کے پاس کوئی بھی بل آتا ہے نا تو اس کے ریلیٹڈ، اس کی اتھینٹسٹی کے ریلیٹڈ، اس کی کانسیکوینسز کے ریلیٹڈ پراپر کوشچن کیے جاتے ہیں، اور پھر وہ ممبرز ان کوشچن کا جواب دیتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اگر کوئی سلیوشن فار ایگزامپل کوئی چینجنگز وغیرہ ہے تو وہ وہاں پہ وہ کہیں گے کہ آپ یہ چینجنگ کرو. جب پراپر ووٹنگ، پراپر کام ادھر سے سیٹ ہو جاتا ہے، پھر ہاؤس آف لارڈ میں جاتا ہے، اور پھر وہ وہاں پہ جا کے تو اس کی ایک سینٹ دیتے ہیں. جیسے آپ کہتے ہیں ریلیشن شپ کی بات کرتے ہیں، تو کیا کرتا ہے ہاؤس آف کامن، وہ تو انہوں نے لاز بنائے، ٹھیک ہے، منی ریلیٹڈ جتنے بھی میٹرز تھے ان کو ڈیل کیا. اور ہاؤس آف لارڈ کیا کرتا ہے، ان لاز کو جب وہ ریسیو ہوتے ہیں، فار ایگزامپل بل بنا ہے نا ایک، تو یہ بل بننے کے بعد جاتا ہے ہاؤس آف لارڈ میں. ہاؤس آف لارڈ کیا کرتے ہیں، وہ چینجنگ سجیسٹ کرتے ہیں، اگر وہ سمجھ رہے ہیں کہ اس کے اندر یہ چیز بھی ایڈ ہو جانی چاہیے پرٹیکولر سیگمنٹ، تو وہ پرٹیکولر سیگمنٹ بھی ایڈ کر دیا جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ وہ اوور رائڈ نہیں کر سکتے، ان کے جو منی ڈیسیجنس انہوں نے بنائے ہوتے ہیں، جو ڈیسیجن کیے ہوتے ہیں، ان کو اوور رائڈ نہیں کر سکتے. چینجنگ سجیسٹ کر دیں گے، کوئی چیز ایڈ کرنی ہے وہ کر دیں گے، ریویو کر کے اس کو ایکسیپٹ دے دیں گے. اس طرح سے یہ دونوں ہاؤسز، بوتھ ہاؤس آف کامن اینڈ ہاؤس آف لارڈ، ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں تاکہ لاز کو ایزیلی امپلیمنٹ کیا جا سکے اور سب کے لیے ہی بھلائی کا کام ہو سکے. ٹھیک ہے، یہ تھا آپ کے پاس ہاؤس آف کامن. اب ہم ہاؤس آف لارڈ دیکھیں گے. ہاؤس آف لارڈ بھی بیسیکلی اسی طرح آپ نے انٹرو دینا ہے کہ دو چیمبرز، یو کے پارلیمنٹ کے دو چیمبرز میں سے ایک چیمبر ہے، ٹھیک ہے، اور یہ اپر چیمبر ہے. لیجسلیٹو پروسیس کے اندر اپنا بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے، تاکہ بیسیکلی یہی ہے نا کہ انہوں نے ریویو کرنا ہے، تو اسکروٹنی مطلب تفتیش کرنی ہے. ریویو کریں گے پرپوز لیجسلیشن کو، اور پھر اگر چینجنگز وغیرہ ہوں گی تو وہ چینجنگ سجیسٹ کریں گے. اس کی ٹوٹل سیٹیں ہوتی ہیں 800. پیئرز اس میں 3 طرح کے ہوتے ہیں، لائف پیئرز، بائی شاپس اور ہیریڈیٹری. ہیریڈیٹری مطلب وراثت میں جو ملتا جا رہا ہے، ٹھیک ہے. اپوائنٹمنٹ پروسیس، لائف پیئرز آر اپوائنٹڈ بیسڈ آن دیئر ایکسپرٹائز. اگر آپ لائف پیئرز کی بات کرتے ہو نا تو وہ اپنے ان کے بل بوتے پہ انہوں نے سوسائٹی کے لیے کیا کیا ہے، وہ کس چیز میں ایکسپرٹ ہے، اس کی بیس کے اوپر انہیں اپوائنٹ کیا جاتا ہے. لیکن ہیریڈیٹری پیئرز ہوتا ہے وہ وراثت سے وراثت، جیسے باپ کنگ تھا، کنگ نے اپنے بیٹے کو کنگ آگے بنا دیا، تو یہ ایک چلتا ہے ہیریڈیٹری وراثت کے اندر. لیجسلیٹو رول میں ان کا جو رول ہے وہ ایک تو ریویو کریں گے لیجسلیٹر کو، اس کے اوپر ڈیبیٹس کریں گے، اگر کوئی وہ ڈسکس کریں گے، اور اگر کوئی چاہ رہے ہیں کہ اس کے اندر چینجنگز ہونی چاہیے تو وہ ان چینجنگز کو بھی پرپوز کریں گے کہ آپ یہ چینجنگز کر لیجئے، ٹھیک ہے. ایڈوائزری رول کا وہ پلے کرتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس اچھا خاصا نالج ہوتا ہے، انہیں ہر چیز کا ایکسپیرینس ہوتا ہے، تو پھر وہ دیکھیں گے کہ اس کا رزلٹ اچھا نکلے گا کہ نہیں نکلے گا، پھر وہ اپنے نالج کی بیس کے اوپر ایڈوائز کریں گے اس بل سے ریلیٹڈ. فار ایگزامپل اگر بل انہیں نہیں اچھا لگ رہا ہے، کوئی چیز انہیں لگ رہا ہے کہ یہ کام ہے، تو وہ دوبارہ ریزن کے ساتھ واپس بھیجیں گے اور کہیں گے کہ آپ یہ چینجنگ کریے ریویو کرنے کے بعد، اور اگر بالکل انہیں پسند آ جائے تو پھر وہ اس کو بل کو لا میں کنورٹ کر دیتے ہیں. یہ ان کا ایڈوائزری رول ہوتا ہے. ریلیشن شپ، وائل ہاؤس آف کامن ہیز پرائمری رسپانسبلٹی. پہلے تو ہاؤس آف کامن کی پرائمری رسپانسبلٹی ہے کہ آپ انیشیٹ کریے لیجسلیشن کو، لا بنائیے، بل بنائیے. ہاؤس آف لارڈ کا فوکس ہوتا ہے سیکنڈری لیجسلیشن پہ، کہ آپ نے ریویو کرنا ہے، امینڈمنٹ کرنی ہے تو امینڈمنٹ کریے، امپروو کرنا ہے بل کو تو امپروو کریے، ٹھیک ہے. لیکن لمیٹیشنز ہوتی ہیں پھر بھی ہاؤس آف لارڈ کی، اور یہ کہ وہ فائنینشیل بلز کو نہ تو بلاک کر سکتے ہیں نہ اوور رائڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہی چیزیں تھیں آپ کے پاس. آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. ان کو ریڈ آؤٹ کر لینا ان نوٹس کو. یہ صرف آپ کے مٹیریل کے لیے ہے، باقی کانسیپٹ جو اس کے ریلیٹڈ امپورٹنٹ تھا وہ میں نے آپ کو دے دیا ہے. باقی نوٹس پیڈ ہیں، ٹھیک ہے، زیادہ مہنگے نوٹس نہیں ہیں، آسانی سے آپ لوگ پے کر لو گے اور آپ لے لو گے. اور پھر بھی اگر کسی کی کیپیسٹی نہیں ہے اتنے پے کرنے کی تو وہ کم کر دے. لیکن نوٹس اس لیے میں دے رہی ہوں کیونکہ میں خود بھی پریپریشن کر رہی ہوں اپنی، تو وہ ساتھ میرے سے مینیج نہیں ہوا. اس دفعہ میں اتنے ٹائم پہ لیکچرز نہیں بنا سکی، بنا رہی ہوں، لیکن اگر آپ لے لیں گے پہلے تو آپ ذرا زیادہ جلدی تیاری کمپلیٹ کر لو گے. تو اور یہ آپ کے اندر ڈیٹیل کے اندر آپ کو نوٹس مل جائیں گے، آپ کو مٹیریل مل جائے گا. باقی آپ کی اپنی مرضی ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیں. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.